अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम इसहाक कोलाची सां गॾु। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग विच में जेके इख़्तिलाफ़ हुआ ऐं उन्हनि इख़्तिलाफ़नि खां पोइ पहिरीं मुलाक़ात सदर आसिफ ज़रदारी जी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ सां थी आहे। उन सां गॾोगॾु जेके नून लीग जा सीनियर अॻवान हुआ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, अहसन इक़बाल ऐं ॿिया जेके अॻवान आहिनि उहे उते उन्हनि मुलाक़ात कई ऐं उनखां पोइ मुतवक़े आहे, इम्कान आहिनि त पीपल्स पार्टी जा जेके अॻवान आहिनि सीनियर ऐं उन सां गॾोगॾु नून लीग जा अॻवान पाण में वेही मसलो हल कंदा, छाकाणि त उन्हनि जे विच में जेके तलख़ कलामियूं या ऐं जेका सियासी गर्मा गर्मी रही उन खां पोइ उन्हनि जो मामिलो जेको आहे उहो नवाबशाह में मोहसिन नक़वी साहब ऐं उन नून लीग जा अॻवान उते पहुता ऐं उन्हनि सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब सां मुलाक़ात कई ऐं मुलाक़ात खां पोइ उन्हनि जेको आहे जेके मामला हुया उन्हनि खे हल करण जे लाइ गुज़ारिश कई ऐं उनखां पोइ ठीकु आहे स्टेटमेंट्स जे हद ताईं उहे मामला उन्हनि जा हल थी विया। पर अञा बि पीपल्स पार्टी जा कुझु जेके सीनियर अॻवान आहिनि उन्हनि जा तहफ़ुज़ात आहिनि त जेकी नून लीग आहे ख़ासि तौर ते सोशल मीडिया जे प्लेटफॉर्म्स ते अञा ताईं पीपल्स पार्टी ख़िलाफ़ तनक़ीद करे पई ऐं जेके आहिनि पोस्टूं करे पई। उन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल खे जारी रखंदासीं त पीपल्स पार्टी डे वन खां नून लीग जी सपोर्टर आहे। डे वन खां नून लीग खे जेको आहे उहो हुकूमत में उन्हनि ज़ाहिरा अमेंडमेंट जो मामिलो हुजे, पीका हुजे, 6वीं तरमीम हुजे, उनखे सपोर्ट कयो आहे। डे वन खां नून लीग खे सपोर्ट कयो आहे। उनखां पोइ बि जेकॾहिं अञा ताईं उन्हनि जो मामिलो जेको आहे मुसलसल थिए पियो, कॾहिं पावर शेयरिंग जो मामिलो हुजे, पंजाब जी सूरत हाल हुजे या उनखां अलावा जॾहिं कराची में ख़ासि तौर ते बरसाति थिए थी त नून लीग जा जेकी क़यादत आहे या जेके अॻवान आहिनि उहे तनक़ीद बि कंदा रहनि था। इन्हनि ते बि पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं ॿिए तरफ़ पाण इहो बि ॻाल्हि कंदासीं त सिंध जी जेका राजधानी कराची आहे, कराची में जॾहिं बरसाति थिए थी या जेकी कराची में रोड जो मसइलो हुजे, मरमत न थियण सबबि या कराची जा जेके अहम मामला आहिनि उन्हनि ते जेकी नून लीग सां गॾोगॾु ॿियूं जेके जमातूं आहिनि, MQM हुजे, जमात इस्लामी हुजे, उहे बि तनक़ीद पीपल्स पार्टी ते कंदा रहनि था ऐं उन ते बि पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं उनखां पोइ पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त कराची में जेके अहम मामला आहिनि, ख़ासि तौर ते ट्रैफ़िक जो मामिलो हुजे ऐं उनखां पोइ जेकी बरसाति थिए थी त ज़ाहिरा पूरो कराची जेको आहे उनजा रोड रस्ता पाणी हेठि अची वञनि था ऐं उनखां पोइ जेके अहम डेवलपमेंट्स आहिनि, रोड्स आहिनि जेके उहे अञा ताईं ताख़ीर जो शिकार आहिनि, उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पाण खे प्रोग्राम में स्टूडियो में ज्वाइन कयो आहे इकबाल सान साहब, पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि। बहुत शुक्रिया इकबाल साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। इकबाल साहब, सबसे पहले तो हम पीपल्स पार्टी और नून लीग की बात करें। डे वन से पीपल्स पार्टी ने उनको सपोर्ट किया, आप सपोर्ट भी करते हैं, अमेंडमेंट्स पे आप उनकी फेवर भी करते हैं, वोटिंग भी करते हैं, उसके बाद फिर आपके वो मामला जो है वो हल नहीं होते, फिर पीपल्स पार्टी नून लीग पे तनकीद करती है, नून लीग पीपल्स पार्टी पे तनकीद करती है, इसका अल्टीमेटली फायदा जो है वो PTI को होता है। क्या कहेंगे इस हवाले से? बहुत शुक्रिया, आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ के लिए मुझे याद किया। यकीनन आपका सवाल बहुत वैलिड है, लेकिन इसको थोड़ा सा मैं दुरुस्त करने की कोशिश करूंगा। सवाल ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग को सपोर्ट करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर बिलीव करती है। मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाऊंगा। जब तहरीक इंसाफ को हुकूमत दी गई, नवाज शरीफ को हुकूमत दी गई 2013 वाली, और 14 में 2 कजन्स निकले थे, PTI और तारुल कादरी साहब जो है कजन्स की सूरत में डेमोक्रेसी के खिलाफ निकले थे। मैं उस वक्त भी ये बात करता हूँ कि ये वो नून लीग की हुकूमत के खिलाफ नहीं निकले थे, बेसिकली वो डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचाने के लिए निकले थे। तो जब वो इस्लामाबाद में जाके धरना दिया, वो 126 दिन के धरने की बात की जाती है, तो आपको याद होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से मुखालिफ रही मुस्लिम लीग नून की, और पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये कहा तहरीक इंसाफ को कि आएँ असेंबली में बैठें, यहाँ आके बात करें, ये फोरम है। उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे मुखालिफ सियासी जमातों ने बहुत लानतान किया, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो लानतान तो बर्दाश्त किया, लेकिन उसका हिस्सा नहीं बनी, जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म हो जाती है, डेमोक्रेसी को भी नुकसान पहुंचता। तो वो लानतान हमने बर्दाश्त किया और हम पार्लियामान के साथ खड़े रहे, बुराई ली। कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ उस वक्त एक पॉपुलर प्ले कर रही थी और वो एक धरने पे जाकर बैठी और रोजाना उंगली के इशारे होते थे, एम्पायर के इशारे की बात होती थी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने डेमोक्रेसी को डिरेल नहीं होने दिया। मैं और थोड़ा पीछे जाता हूँ। 2008 में जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के बाद पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट बनी, तो एक मौका ऐसा भी आया कि काफ लीग के साथ मिलकर हम पंजाब में अपनी हुकूमत बना सकते थे, लेकिन चूंकि आसिफ अली जरदारी अगेन डेमोक्रेसी पे बिलीव करते हुए हमने कहा कि जनाब चूंकि नंबर्स मुस्लिम लीग नून के ज्यादा हैं, तो हम पहले उनको हुकूमत बनाने का
جو ہے راستہ ان کو دیتے اور وہ اپنی حکومت بنائیں. اگر وہ نہیں بنتی تو پھر شاید ہم کوشش کرتے. اسی طرح جب عدم اعتماد کے بعد خان صاحب کی حکومت چلتی بنی, اس وقت بھی نمبر نون لیگ کے زیادہ تھے تو ہم نے پھر ان کو حکومت بنانے کا موقع دیا. 2024 کے جنرل الیکشن کے بعد مسلم لیگ نون کے بعد نمبر زیادہ تھے تو ہم نے ان کو حکومت میں سپورٹ ضرور کیا. اگر تحریک انصاف یہ گردان نہ کرتی کہ پیپلز پارٹی بھی چور ہے, نون لیگ بھی چور ہے, فلاں بھی چور ہے, فضل الرحمان بھی چور ہے, ایم کیو ایم بھی چور ہے, تو جب آپ سب کو چور کہیں گے تو یقیناً ڈیموکریسی کو چلنے کے لیے کسی نہ کسی سٹیج پر آپ نے جانا پڑے گا. اس وقت مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے نمبرز کے بعد حکومت بنتی تھی اور پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہم حکومت کا پارٹ اینڈ پارشل نہیں رہیں گے, ہم آئینی عہدے ضرور اپنے پاس رکھیں گے, جس میں گورنر پنجاب, جس میں کے پی پنجاب, جس میں صدر پاکستان ہمارے پاس ہے. ہم گورنمنٹ کا پارٹ اینڈ پارشل نہیں ہیں, ہم نون لیگ کے کولیشن پارٹنر نہیں ہیں, ہم ان کے اتحادی اس حد تک ہیں کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ چلتی رہے. یہاں بھی اس پارٹی کے اوپر بہت لعن طعن ہوتا ہے اور ہمیں پولیٹیکلی لاس بھی ہوتا ہے, اسپیشلی پنجاب کے اندر. جو ہماری پنجاب کی سیاسی پارٹی ہے, ہماری تنظیم ہے, وہ ہمیشہ اس بات پر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے تھوڑی سی نالا نظر آتی ہے کہ جناب چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈیموکریسی میں اتنی آگے نکل جاتی ہے کہ سیاست میں اس کو نقصان ہوتا ہے اور دوسری سیاسی جماعتیں اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے نرم رویہ جو صرف ڈیموکریسی کو پروان چڑھانے کے لیے ہے, جس کا نقصان بھی پیپلز پارٹی کو بھگتنا پڑتا ہے, اس پر اگر مسلم لیگ نون کے لوگ جس طرح کی لینگویج استعمال کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی قیادت کے لیے اسپیشلی, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ زیب نہیں دیتی اور ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس وقت جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پیرول پر ہے. اگر تحریک انصاف پاکستان پیپلز پارٹی کو نمبرز کے بعد نون لیگ کے بعد تحریک انصاف کے زیادہ نمبر تھے, اگر وہ کہتے کہ جناب ہم فلاں پارٹی کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے تیار ہیں اور بات چیت کے دروازے وہ کھلے رکھتے, تو ہو سکتا تھا سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی. کوئی اور سیاسی جماعت یہ کوشش کرتی تو ہو سکتا ہے سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو کوئی ایسی سیاسی جماعت جو پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں چاہتی, تو ہم کیا کرتے کہ ہم اس طرف جا کے کھڑے ہو جاتے کہ دوبارہ الیکشن ہو جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈیموکریسی کو بچایا. اچھا, اب اس کے علاوہ آپ دیکھیں, اب پیپلز پارٹی کی چلو آپ نے چلے ٹھیک ہے اس میں سپورٹ کیا, لیکن وہی پیکا ایکٹ جب 2000 غالباً پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں وہ جب آیا تھا تو پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی تھی. اب جب یہ پاس ہونے والا تھا اس میں پیپلز پارٹی اسپیشلی چیئرمین پیپلز پارٹی جو ہیں وہ خود صحافیوں کے پاس آئے, انہوں نے کہا آپ کے جو تحفظات ہیں سراخوں پر ہم یہ پاس نہیں ہونے دیں گے, ہم جو بھی آپ کے تحفظات ہیں کلیئر کریں گے. لیکن وہی پیکا ایکٹ پاس ہو گیا, 26ویں ترمیم وہی پاس ہو گئی. وہی پیکا ایکٹ اگر پی ٹی آئی پاس کرتی تو وہی پیپلز پارٹی نون لیگ کہتی کہ یہ انہوں نے غلط کیا ہے, لیکن اب خود پاس کروا دیا تو پھر وہ صحیح ہو گیا. یہ بڑی لاجک ہے, جب گورنمنٹ میں ہوتے ہیں تو ان کو ہر چیز آسان لگتی ہے اور صحیح لگتی ہے, جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ چیزیں بری لگتی ہیں. صاحب میں آپ کو ایک بات سمجھاتا ہوں, دو باتیں. آپ اپوزیشن میں ہوں, آپ گورنمنٹ میں ہوں. گورنمنٹ میں جب ہوتے ہیں تو آپ کا رول ڈیفرنٹ ہوتا ہے اور اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کا رول ڈیفرنٹ ہوتا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کرنا مشکل ہے, اپوزیشن کرنا بہت آسان ہے. تنقید کرنا بہت آسان ہے, تنقید برداشت کرنا بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے, پیکا ایکٹ کی جہاں تک بات ہے, تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی, کیا وہ پیکا ایکٹ جب لاگو کرنا چاہتے تھے تو ان کا کام کیا تھا کہ وہ سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیتے؟ ٹھیک ہے, ہم نے مخالفت کی, ایک پولیٹیکل ٹارگٹ ہوتا ہے, اس ٹارگٹ پہ آپ کام کرتے ہیں, اس کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ آئیں بات چیت کریں. 26ویں ترمیم ہم منظور کروانے کے لیے جاتے تھے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں ایک واحد لیڈر تھا جو 26ویں ترمیم کو ڈیفینڈ بھی کر رہا تھا اور جو 26ویں ترمیم پر دلائل بھی دے رہا تھا اور جو 26ویں ترمیم پر دیگر سیاسی جماعتوں کے پاس بھاگ بھاگ کے جا بھی رہا تھا, چاہے وہ گورنمنٹ ہو چاہے اس میں اپوزیشن ہو. تو جب آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں تو آپ کا رول ڈیفرنٹ ہوتا ہے. آپ اپنے پولیٹیکل پارٹیز کے پاس جاتے ہیں, اپنا موقف لے کر دلائل کے ساتھ ان کو راضی کرتے ہیں. اگر تحریک انصاف کو یہ کام آتا ہی نہیں ہے تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. تحریک انصاف کو چاہیے کہ جب جب بھی گورنمنٹ میں ہو تو تمام پولیٹیکل پارٹی, ٹھیک ہے آپ کو وہ اچھی نہیں لگتی لیکن آپ ان کے پاس جائیں, ان سے بات چیت کریں, بات چیت کے دروازے بند نہیں کیے جاتے. جہاں پاکستان پیپلز پارٹی مشکل سے مشکل کام بھی بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کرتی ہے, دروازے کبھی بند نہیں کرتی. کتنے اس ملک میں اگر آئین دیا تو وہ کس نے دیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے. متفقہ آئین, تمام مکتبہ فکر, تمام پولیٹیکل پارٹیز جس پر اتفاق کیا. کیا
जुल्फिकार अली भुट्टो से पहले हुकूमतें नहीं थी 73 से पहले थी, मारे उनके अंदर वो सलाहियत नहीं थी। इस मुल्क को दस्तूर किसने दिया? जुल्फिकार अली भुट्टो ने दिया। क्या इससे पहले हुकूमतें नहीं थी जो दस्तूर बनाती? बात सिर्फ इतनी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बातचीत पर बिलीव करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो तर्ज सियासत है ना, दूसरी सियासी जमातों से भी कहूंगा, खुदा के लिए उसको अडॉप्ट करें, बातचीत के दरवाजे खुले रखें। अभी जो सिचुएशन बनी, थोड़ी सी सियासत में गर्मी आई विद इन द गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी और नून लीग, तो जरदारी साहब ने क्या रोल प्ले किया? बातचीत की। आज बिलावल भुट्टो जरदारी प्राइम मिनिस्टर से मिल रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं? बातचीत करने जा रहे हैं। तो बातचीत के दरवाजे जब आप बंद करते हैं तो वो होता है जो तहरीक इंसाफ करती है। तो मेरा ये ख्याल है कि हमेशा बातचीत के जरिए चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहिए और दलाइल के जरिए अपनी बात को मुकम्मल करके लोगों को राजी करना चाहिए। आप ही ने कहा ना कि पीके के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने साफियों से मुलाकात की, साफियों से बातचीत तो की ना। इख्तलाफ होगा, 100% आप मुतमईन किसी को नहीं कर सकते। इख्तलाफ राय इख्तलाफ होता है, इख्तलाफ होना भी चाहिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो इख्तलाफ राय तक रहे, ज़ात तक ना रहे। अच्छा, अब ये अगर देखें तो अगर नून लीग और पीपल्स पार्टी की बात कहाँ से शुरू हुई, अब की बात करें तो वो बात वहीं से शुरू हुई कि कराची और लाहौर। कराची और लाहौर की अगर हम बात करें, इनको आपस में अगर हम कंपेरिजन करें तो मेयर साहब, डिप्टी मेयर साहब हमारे प्रोग्रामों में यही दावा करते हैं कि लाहौर के साथ तो कोई कंपेरिजन नहीं है, कराची इज नंबर 1। लेकिन लाहौर वाले वो अपनी दावा कर रहे हैं, जाहिर है उनका भी राइट है, वो कर सकते हैं। लेकिन अजमा बुखारी साहिबा कहती है आप कराची में सिर्फ हमें 17 मंसूबे दिखाएं, पंजाब में आप ना आए, आप अपने कराची को बेहतर बनाएं, लाहौर जैसा बना के दिखाएं, तो आप उनको क्या कहेंगे? और ये जो अरसा दराज से हम सुनते आ रहे हैं कि लाहौर इज बेटर देन कराची, हाउ आप कराची को लाहौर से बेटर कैसे करेंगे? ये बड़ा अहम सवाल है। आपसे मैं पूछूंगा, कभी लाहौर जाना हुआ है आपका? हाँ। अच्छा, आपने वहां पंजाब के मकामी लोगों के अलावा वहां लोग पाए, देखे? नहीं देखे। आज आपने देखा होगा 2-3 दिनों से यहाँ सुपर हाईवे पे अगमान बस्ती पर ऑपरेशन हो रहा है। हाँ। क्या पंजाब में हो रहा है? सवाल है मेरा। हाँ। मैं कुछ चीजों की तरफ आपका इशारा करूंगा, आप बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। पाकिस्तान का 60% पंजाब है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब है। शेयर भी सबसे ज्यादा, अगर एनएफसी अवार्ड के जरिए जाएं तो शेयर भी सबसे ज्यादा है। पाकिस्तान का सबसे मुश्किल तरीन शहर कराची है। पाकिस्तान पूरे में, अगर आप पाकिस्तान पूरे को किसी एक पैराए में देखना चाहें और एक जगह पे देखना चाहें तो मैं पूरे पाकिस्तान को चैलेंज करता हूं कि वो कराची आ जाए और पाकिस्तान को देख ले। पाकिस्तान की बसने वाली तमाम कौमियतों को अगर एक जगह देखना चाहते हैं तो वो कराची आ जाए। तो कराची की डायनामिक्स डिफरेंट है लाहौर के मुकाबले में। चले एक लम्हे के लिए मैं ये नहीं कहूंगा कि लाहौर का इंफ्रास्ट्रक्चर खराब है, मैं भी बेहतर होगा, लेकिन अगर ये मैं कहूं कि कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर है और उसको बेहतर करने की कोशिश की जा रही है, उसके अंदर गुंजाइश मौजूद है, तो ये बात बिल्कुल सच है। देखिए, बात है नियतों की। अगर आप नियतों पे शक करेंगे तो मैं ये समझता हूं कि ये बात ठीक नहीं है। हमारी नियतें बिल्कुल ठीक हैं। कराची में तरक्याती काम जारी हैं, कराची में मुश्किलात ज़्यादा हैं, कराची के डायनामिक्स डिफरेंट हैं, कराची में लसानी फसादात के हवाले से सूरत हाल डिफरेंट है, कराची में मजहबी फ़िक़ा वारियत के मामलात भी डिफरेंट हैं। कराची में जो पूरा पाकिस्तान तो आबाद है, गिलगित कश्मीर बल्तिस्तान तो आबाद है, अफ़गानी भी आबाद है और बंगाली भी आबाद है। तो कराची जिसको पूरे पाकिस्तान की माँ समझा जाता है, हर कोई कमाने के लिए इधर आता है, हक है सबका, आए कमाए, लेकिन इस शहर की हिफाजत करना भी सबका हक है। यहाँ पर बहुत सारे, मैं किसी कौमियत को टारगेट नहीं करना चाहता यहाँ, लेकिन अगर गौर करें तो मैं ये समझता हूँ कि कराची दुनिया का वाहिद शहर है जो पूरे पाकिस्तान को, पूरे मुल्क को चलाता है, लेकिन पूरा मुल्क मिलकर इसको चलाने की कोशिश ईमानदारी से नहीं करता, सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। शहर कराची में वजीर आजम बैनर लगाता था हमारे, देखा होगा, शहर वजीर आजम कराची से। वो जितने दिन वजीर आजम रहा, शायद एक दिन पाकिस्तान के सबसे बड़ा शहर कराची में रहा, सिर्फ एक दिन। तो जो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं इस मुल्क के, क्या ये इतना बड़ा शहर जिसको वफाक की तवज्जो की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्या वो उसको दी जाती है? तो जवाब मिलेगा नहीं दी जाती। K4 पे जो फेडरल के साथ मिलकर हमने मंसूबा बनाना था, क्या उसने मुकम्मल किया? जवाब मिलेगा नो। क्या कराची और हैदराबाद को मोटरवे कहेंगे? जवाब मिलेगा नहीं। क्या हैदराबाद से सक्खर तक मोटरवे बनना चाहिए था? जवाब मिलेगा नहीं बना अभी तक। तो जब
वफाक इतने बड़े शहर को ओन नहीं करेगा सूबे के साथ मिलके, तो मैं ये समझता हूं कि सूबे अपने वसाइल के मुताबिक काम करते हैं। अगर वफाक ये समझ ले कि सिर्फ हमने पंजाब को डिलीवर करना है, तो फिर ये ज्यादती है। कहीं ना कहीं इसमें फिर मेरे पंजाब के दोस्त शायद नाराज होंगे, लेकिन हकायक यही है। आप बड़े सूबे की हैसियत से, आप इस मुल्क के सबसे बड़े सूबे के ऑनर हैं इस वक्त। अगर आप इस सूबे बड़े होने के नाते छोटे सूबों को अगर उनके जो मफादात हैं उससे दूर रखेंगे, तो सूरत हाल दिन ब दिन खराब होती जाती है। अच्छा, इसमें आपने कहा कि आपने पहले तो ये कहा कि जितने भी पाकिस्तानी है वो कराची आके कराची में इलाज भी करवाते हैं, ठीक है, वो रोजगार के लिए भी आते हैं, हेल्थ के मामले पे हम मान सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब वो कराची जैसे इंटर होते हैं तो उनकी मोबाइल स्नैच होती है, उनके साथ डकैती होती है। ये मैं आम जो अवाम के सवाल है ना, बिल्कुल तो ये मामला तो पहले है, जब इंटर होने के बाद जब ट्रैफिक में फंसेंगे, जब वो रोड देखेंगे, वो फिर उनकी जो कैफियत होती है ना, फिर उनको याद आता है कि यार लाहौर इज बेटर देन। तो फिर लाहौर पर रहना चाहिए, उनको रहना तो चाहिए, लेकिन कराची जो है एक, फिर उनको नहीं आना चाहिए कराची। नहीं, वो तो है, लेकिन चलो लाहौर जाते हैं ना, उनको कराची याद आता है, वो तो है जाहिर है, डेफिनेटली। लेकिन ये है कि इसमें आप उसको बेहतर बनाने के लिए क्या इक़दाम कर रहे हैं, बेहतर बनाएं ताकि ऐसा हो कि यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर हो कराची में। और दूसरा, हम बतौर आम शहरी के ये मिसाल दें कि कराची जो है वो लाहौर की तो हैसियत ही नहीं है, लाहौर कराची के मुकाबले में कुछ नहीं है। ये दिन कब आएगा? देखिए मैंने कहा कि इसके डायनेमिक्स बहुत डिफरेंट है। मैंने कहा कि इसको फेडरल ऑन करे। मैंने आपको इमरान खान की मिसाल दी, मैं आपको मियां साहब की मिसाल दे सकता हूं, मैं आपको शहबाज शरीफ साहब की मिसाल दे सकता हूं। तो जब इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर और वफाक इस्लामाबाद कराची को की मालकी नहीं करेगा सूबे के साथ मिलकर, तो कराची के मसाइल सूबाई हुकूमत के जितनी इस्तात है, जितनी हैसियत है, जितने रिसोर्सेज हैं, उसके मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस शहर को डिलीवर कर रही है। क्या शाहराह भुट्टो जैसा कोई मंसूबा आपको पंजाब में मिलता है? जवाब मिलेगा नहीं। क्या आपको, जिसको हम लियारी एक्सप्रेस वे कहते हैं, ऐसा कोई मंसूबा आपको पंजाब में मिलता है? जवाब मिलेगा नहीं। क्या आपको पीपल्स पार्टी ने हेल्थ के शोबे में जो खिदमात अंजाम दिए पूरे पाकिस्तान को चैलेंज करते हैं, बल्कि इंटरनेशनली पीपल्स पार्टी को रिकग्नाइज किया जाता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत। जो हमने यहाँ सूबे सिंध में मंसूबे दिए, पूरी दुनिया उसको रिकग्नाइज करती है कि पंजाब में कोई ऐसा मंसूबा है, अब कहीं शुरू करने लगे हैं। तो कॉपी तो वो करते हैं। मैं इससे कतई नजर के कराची के मसाइल कम हो गए या कराची के मसाइल खत्म हो गए, लेकिन मैं फिर कहूंगा कि कराची के मसाइल हमारे मसाइल हैं। हम उनके मसाइल को हल करने के लिए हत्तुल इम्कान कोशिश करते और ईमानदारी से जाते हैं। इस वक्त भी बहुत सारे प्रोजेक्ट ऑन गोइंग है शहर कराची के अंदर, जिसकी तकलीफ हमें नजर भी आती है। मैंने आपसे कहा कि आप कराची की बात ना करें। मैं आपसे कहता हूं कि जब आप मोटरवे से सख्खर उतरते हैं, आपको उसी वक्त एहसास हो जाता है कि हम सूबे सिंध में दाखिल हो गए। तो क्या ये जो सुपर हाईवे, ये मोटरवे, ये नेशनल हाईवे, क्या सूबे सिंध की जिम्मेदारी है? नहीं है। आप कराची की बात ना करें, मैं सखर से शुरू करता हूं। आप सखर से आप मोटरवे ड्रॉप लें, सखर में उतरे और आपको फील हो जाता है कि जनाब हम कहीं और आ गए हैं। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हम चिल्ला के हम लड़ते हैं। अभी जो इतना सारा मसला खड़ा हुआ, जो बखेड़ा खड़ा हुआ, ये था क्या? कैनाल्स के मसले पे बात हुई, ये था क्या? जी सैलाब आए तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि जरा इमरजेंसी लगाई जाए। तो आपको अच्छी बात पसंद ही नहीं आती। हम कहते हैं कि कराची का जो राइट है उसका मोटरवे उसको दे दें। नहीं है कि पिछले कई सालों से ये लड़ाई पीपल्स पार्टी लड़ती आ रही है। लेकिन मैंने वही आपसे स्टार्टिंग में यही सवाल किया इकबाल साहब कि आप पीपल्स पार्टी जो है, चले डेमोक्रेसी के लिए ही सही, आपने चलो उनको सपोर्ट तो किया, वोट तो दिया ना, आपने उसको सपोर्ट किया है इस टाइम तक। आप उससे पहले भी उसको सपोर्ट कर रहे थे पीडीएम में, जाहिर है कोलिशन गवर्नमेंट थी आपकी, अब भी आपने उसको सपोर्ट किया। देखिए मरीम नवाज की स्टेटमेंट पे इतना मसला खड़ा हो गया, ये मसला जो है मोटरवे की वजह से कभी खड़ा नहीं हुआ। मोटरवे के लिए आपने इस हद तक प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया उनके आगे? अगर करें तो मैं समझता हूं कि वफाक जो है वो मजबूर हो जाए कि मोटरवे बना दे। आपको मैं बताऊं ये बात, विद इन द पार्लियामेंट ये इशू बार बार रेस किया जाता है। जब आपका कोई फोकल पर्सन या आपका कोई तर्जुमान आके किसी पार्टी के लीडर के ऊपर कोई बात करेगा, उसके मशवरे पे कोई बात करेगा, कैनाल्स पे बात करेगा, तो जब वो मीडिया पे करेगा तो उसका जवाब उसको मीडिया पे ही मिलेगा। ये जो इश्यूज हैं जिसको पार्लियामान में डिस्कस किया जाता है, वो पार्लियामान में डिस्कस करने के हैं और पार्लियामान में डिस्कस किए जाते हैं। कैनाल्स का मामला जब पब्लिक हुआ तो पीपल्स पार्टी पब्लिक में गई। आपको पता है चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरा सिंध में जलसे किए, बड़े बड़े शहरों में जलसे किए, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैनाल्स के मामले पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह था। अब मरीम नवाज की जो स्टेटमेंट आई है, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो आ गया है सामने।
اچھا اب کنالز کے مسئلے پر بھی پیپلز پارٹی سندھ کے لوگوں کے ساتھ تھی اور سندھ کے قوم پرست پیپلز پارٹی کو لعن طعن کر رہے تھے. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم بھی چاہتے ہیں کنالز نہیں بنتے. تو میرا سوال تو بنتا ہے کہ جو کنالز بنانے کی بات کرتے ہیں ان کے خلاف کیوں بات نہیں کرتے, ٹارگٹ پیپلز پارٹی کو کرتے ہیں. یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ پنجاب میں بارش ہو تو موسم خوشگوار ہو جاتا ہے اور سندھ میں بارش ہو تو شہر تباہ ہو جاتا ہے. تو یہ جو سٹیٹمنٹ ہے نا ڈفرنٹ کہ جی ایک جگہ بارش ہوئی موسم خوشگوار ہو گیا, دوسری جگہ بارش ہوئی شہر تباہ ہو گیا. تو یہ جو بیانیہ ہے یہ سوشل میڈیا کے ذریعے, میڈیا کے ذریعے, اور پیپلز پارٹی میں ود ان دا پارٹی بھی یہ بات کرتا ہوں, شاید پیپلز پارٹی اس معاملے میں کافی اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی ہے کہ وہ اپنے سچ کو بھی بیچ نہیں پاتی اور لوگ اپنا جھوٹ بھی ایسے بیچتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا کہ جھوٹ اتنا بولو کہ سچ لگنے لگے. تو تحریک انصاف نے جتنی بھی سیاست ہے ان کی جھوٹ کی بنیاد پر اب دیکھیں اسی جھوٹ خان کو پولیٹیکلی وہ کہاں لے کر چلے گئے. اور پیپلز پارٹی سچ کی سیاست کرتی ہے, پیپلز پارٹی حقیقی بنیاد پر پولیٹکس کرتی ہے اور پیپلز پارٹی بنیادی طور پر عوام کی بات کرتی ہے. پیپلز پارٹی بھی ابھی آپ نے دیکھا ہوگا آرٹس کونسل کراچی میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری گفتگو اٹھا کے دیکھیں, صوبہ سندھ کے جو انہوں نے کارنامے گنوائے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پروگرام کا ٹائم بہت تھوڑا ہے, آپ یقین کریں وہ گفتگو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ضرور سنیے گا. آپ کو پتہ لگے گا کہ پیپلز پارٹی انٹرنیشنلی کہاں کھڑی ہے اور پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہے صوبہ سندھ کی گورنمنٹ. اور صوبہ سندھ کے حوالے سے مختلف شعبے میں پاکستان کے نمبرز کیا ہیں دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے. صوبہ سندھ کی حکومت جو ہے اس ریس میں کہیں دوسرے نمبر پر, کہیں تیسرے نمبر پر, کہیں چوتھے نمبر پر موجود ہے اور پاکستان کا کسی صوبہ 10 میں بھی نہیں ہے. تو کہیں نہ کہیں ہم جو کر رہے ہیں اس کو. اچھا ویسے ایک اسی معاملے پہ اگر ہم بات کریں تو ایک انٹرنیشنل رپورٹ اکونامک فورم کی ایک شائع ہوئی ہے. اس رپورٹ میں یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ لیویبل شہر نہیں ہے. اس وجہ سے نہیں ہے کہ 173ویں نمبر پر تھا, 173ویں نمبر پہ جتنے ممالک ہیں ان میں سے کراچی 170ویں نمبر پہ ہے. پچھلے سال 169 میں تھا, اب 170 میں. تو یہ کراچی کی ورلڈ لیول کی اگر آپ بات کر رہے ہیں نا تو ورلڈ لیول پہ پروگریس جو ہے کراچی کے پیچھے. دیکھیں دو رہے ہیں, دو باتیں اس میں چلیں ٹھیک ہے. میں نے کہا کراچی کے مسائل ہیں اس سے تو انکار نہیں ہے, اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اس سے بھی انکار نہیں ہے. کوشش نہیں کی جا رہی یہ جھوٹ ہے, نیتیں خراب ہیں یہ بھی جھوٹ ہے, نیتوں پہ شک نہ کیا جائے. کہیں نہ کہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو پہلی بار اس شہر میں میئرشپ ملی ہے. ذرا غور طلب بات ہے, کیا اس شہر میں آج سے پہلے پیپلز پارٹی کا میئر تھا؟ جواب ملے گا نو. کیا متحدہ قومی موومنٹ کو بار بار میئر بنانے کا موقع ملا تو کیا اس شہر میں دودھ کی نہریں بہہ گئیں؟ جماعت اسلامی کو میئر بنانے کا موقع ملا, کیا اس شہر نے جماعت اسلامی پر اعتماد کا اظہار کیا؟ جواب ملے گا نہیں. تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی پرفارم نہیں کر رہی, دیکھیں دو چیزیں, کیا اس شہر کی پاپولیشن میں کمی ہوئی یا اضافہ ہوا؟ جواب ملے گا اضافہ ہوا. کیا اس شہر میں غیر مقامی لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے یا کمی ہو رہی؟ تو جواب ملے گا اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ وہ اشاریے ہیں جو بتاتے ہیں کہ اس شہر کی طرف پورے پاکستان سے لوگ اس شہر کا رخ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں مشکلات میں اضافہ بھی ہوتا ہے. لیکن اس میں دوسری بات پیمانہ کیا ہے کہ صوبہ سندھ کے لوگ یا شہر کراچی کے لوگ پیپلز پارٹی پر اعتماد کرتے ہیں یا نہیں؟ پیمانہ ہے الیکشن, کسی بھی سطح کا الیکشن. پیپلز پارٹی حالیہ جو لاسٹ کینٹونمنٹ کا الیکشن تھا اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کینٹونمنٹ کے الیکشن میں خاطر کامیابی کبھی حاصل نہیں کر سکی. پیپلز پارٹی نے گزشتہ کینٹونمنٹ کے الیکشن میں بہترین کامیابی حاصل کی. پیپلز پارٹی پہلی بار اپنا میئر بنانے میں کامیاب ہوئی. کراچی میں ضمنی بلدیاتی الیکشن ہوئے, یہ نہیں سیکنڈ لاسٹ. اور یقین کیجئے گا وہ ساری سیٹیں جو جماعت اسلامی کی تھیں, جہاں ٹاؤن جماعت اسلامی کے تھے, وہاں پاکستان پیپلز پارٹی نے کامیابی حاصل کی. 23 بائی الیکشن میں ابھی جو ہوئے کچھ دنوں پہلے, اس میں 17 پاکستان پیپلز پارٹی کامیابی حاصل کی. دیکھیں یہ وہ نمبرز ہیں, اور میرا یہ ماننا ہے کہ پیمانہ یہی ہے کہ جب آپ کے خلاف بات ہو, آپ کے اگینسٹ بات ہو, اس کا جو پیمانہ ہے وہ الیکشن ہے. الیکشن میں آپ کامیابی حاصل کرتے ہیں, اس کا مطلب ہے اعتماد عوام کا آپ کے اوپر موجود ہے. قطع نظر اس بات سے کہ جناب کون سا ادارہ کیا رپورٹ کر رہا ہے, ہماری رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں شہر کراچی میں اضافہ ہو رہا ہے. مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ بھی اپنی پارٹیاں چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی کا رخ کر رہے ہیں, اسپیشلی متحدہ قومی موومنٹ, اسپیشلی جماعت اسلامی اور تحریک انصاف. پیپلز پارٹی کا ایک آدمی پیپلز پارٹی چھوڑ کر اگر کسی اور سیاسی جماعت میں گیا ہے تو وہ مجھے آپ بتا دیں. یہ وہ اشاریے ہیں
جو بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ. لیکن یہ اسی ایک اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ نے کہا کہ ابھی پیپلز پارٹی کو کراچی میں پہلی مرتبہ میئرشپ ملی ہے. یہ وہی منطق ہے جو ہم 2018-19 میں سنا کرتے تھے کہ جب ہم کہتے تھے نا ایک پیپلز پارٹی کے لوگ یا دیگر لوگ یا پبلک عام عوام صحافی لوگ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پہ کرٹیسائز کرتے تھے تو پی ٹی آئی والے کہتے تھے کہ یار پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے عرصہ دراز میں حکومت کی, انہوں نے کیا کیا, اب ان کی کارکردگی کو آپ بھول کے اب ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہو کہ پی ٹی آئی ابھی تو آئی ہے پی ٹی آئی کو کچھ چلنے دو. تو یہ بھی تو وہی منطق ہو گیا کہ آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے اتنا عرصے سے میئرشپ سنبھالی ہوئی تھی, ابھی ہمیں ملی ہے تو ابھی نہیں. میرا مطلب یہ نہیں تھا کہ انہوں نے سنبھالی ہوئی تھی تو ہمیں موقع نہیں ملا. ہمیں بلدیاتی جو ادارے ہیں ان پہ پہلی بار موقع ملا ہے. ٹھیک ہے, مطلب صرف سمپل ہے کہ جو لوگ تنقید کر رہے ہیں, تحریک انصاف تو کراچی پہ بات ہی نہیں کرتی کیونکہ ان کا اسٹیک اتنا کوئی خاص رہا نہیں ہے. بات کرتی ہے متحدہ قومی موومنٹ اور جماعت اسلامی. تو اس کا جواب میں یہ دیتا ہوں کہ بھائی حالیہ بلدیاتی ضمنی الیکشن میں ان سیٹوں پر جہاں جماعت اسلامی کی ٹاؤنز ہیں, اپنے ٹاؤنز ہیں, جماعت اسلامی کی جو ایک لانڈی والی ایک سیٹ ایسی ہے کہ ان کے چیئرمین نے جماعت اسلامی چھوڑ کر تحریک پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی, وہاں بائی الیکشن ہوا اور ہم جیت گئے. یعنی کہ ان کا منتخب نمائندہ اپنی سیٹ سے ریزائن کرتا ہے, پیپلز پارٹی میں شامل ہوتا ہے, جیت جاتا ہے. لیاقت آباد ٹاؤن میں جہاں پیپلز پارٹی نے کبھی کامیابی حاصل نہیں کی تھی, جماعت اسلامی کا ٹاؤن ہے, وہاں پیپلز پارٹی کو کامیابی ملتی ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر ہم پیمانہ یہ رکھیں الیکشن تو بات ہماری درست ملے گی. اگر پیمانہ آپ یہ رکھیں جی وہ کسی نے ادارے نے 200 لوگوں سے پوچھا اور رپورٹ بنا دی کہ جناب یہ رپورٹ ہے, تو پھر آپ کی بات درست ہے. تو تحریک انصاف کی جہاں تک بات کی آپ نے, ٹھیک ہے, سیاست میں جب میں نے کہا نا اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کا بیانیہ تھوڑا ڈیفرنٹ بھی ہوتا ہے. آپ احتجاجی پولیٹکس میں ہوتے ہیں, آپ کرٹیسزم کی پولیٹکس میں ہوتے ہیں. اگر میں یوں کہوں کہ تحریک انصاف, مختلف تحریک انصاف کے دوست مختلف ٹاک شوز میں جب میرے ساتھ بیٹھے کہتے ہیں جناب کے پی نے ہمیں مینڈیٹ دیا, اور دوسرے لمحے وہ کہتے ہیں سندھ میں آپ نے جو نا وہ چوری کی. تو بھئی کے پی نے جب آپ کو مینڈیٹ دیا, آپ کہتے ہیں جناب کے پی نے آپ کو مینڈیٹ دیا اس لیے آپ کی تیسری گورنمنٹ بنی, تو بھئی سندھ میں بھی تو ہمیں مینڈیٹ ملا ہے, بار بار ملتا ہے. 8 کے مقابلے میں 13 نے زیادہ ووٹ لیے, 13 کے مقابلے میں 18 میں زیادہ ووٹ لیے, 18 کے مقابلے میں 24 میں زیادہ ووٹ لیے, اسی کو تو مینڈیٹ کہتے ہیں. تو یہ جو مینڈیٹ بار بار پیپلز پارٹی کو مل رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ دلائل ہیں کہ پیپلز پارٹی سندھ میں پرفارم کر رہی ہے, سندھ کے لوگ پیپلز پارٹی پر اعتماد کا اظہار کریں. جہاں تک شہر کراچی میں ابھی بہت سارے روڈ انڈر کنسٹرکشن ہیں, مشکلات ہیں, چاہے منور چورنگی ہو, چاہے کریم آباد ہو, چاہے ریڈ لائن منصوبہ جو بہت زیادہ تکلیف کا باعث بنا شہر کے کراچی کے لیے, اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا معذرت خواہ رویہ بھی ہے کہ جناب ہاں اس میں مشکلات ہیں, ہاں اس میں دیری ہو رہی ہے, مختلف ایشوز اس میں آئے ہیں, بڑی لمبی اس میں بحث ہے, لیکن پھر کہوں گا کہ ہماری نیت اس کو جلد سے جلد کمپلیٹ کر کر عوام کے لیے کھولنے کی ہے, اور انشاءاللہ اس کا بہت جلد رزلٹ آئے گا. اور کے پی کی حکومت اتنے عرصے سے ہے تحریک انصاف کی, اس کا حال بھی آپ کے سامنے ہے, میں کیا بیان کروں. ہاں بالکل یہ تو ہے. اچھا اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں یہ جو اسٹیٹمنٹس ہیں مریم نواز کی, رینڈملی اس کی اسٹیٹمنٹس, اس ٹائپ کی اسٹیٹمنٹس, لسانیت والی اسٹیٹمنٹس, سندھ ورسز پنجاب اسٹیٹمنٹ اور کراچی ورسز لاہور, اور یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے اس میں کوئی اور بڑی لاجک؟ میں یہ پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں آپ سے اس حوالے سے کہ آپ کو کیا لگتا ہے, یہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو گیم ہے بٹوین مریم نواز اینڈ بلاول صاحب وہ یہی ہے کہ ایک پی ایم شپ کی گیم ہے؟ بلاول صاحب ظاہر ہے پی ایم کے وہ کینڈیڈیٹ بھی ہیں, وہ ظاہر ہے آنے والے ظاہر اس کے لیے بنیں گے بھی, اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے مریم نواز صاحبہ کی, مجھے لگتا ہے پرسنلی, یا یہ سننے میں جو آ رہا ہے ذرائع بھی ہیں کہ مریم صاحبہ جو ہے وہ چیف منسٹر کی کرسی میں خوش نہیں ہے, وہ چاہ رہی ہیں کہ میں وفاق پر آؤں. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ پنجاب ورسز سندھ, اس کی گیم کے پیچھے لاجک کیا ہے؟ دیکھیں مریم نواز اور شہباز شریف جو چچا بھتیجی کا کیا معاملہ ہے یہ تو میں کچھ نہیں بیان کر سکتا, ایسا سننے میں آتا ہے. ہاں جو غیر رسمی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں پارلیمنٹ لاجز کی, کیفیٹیریاز کی, اس میں اس طرح کی باتیں آتی ہیں کہ بھائی کچھ اس طرح کا ہے کہ مریم نواز جو ہے پرائم منسٹر کے لیے اپنی تیاری کر رہی ہیں, اور اسی لیے شاید وہ ہارڈ لائن پر بات کرنا چاہتی ہیں, اور پنجاب چونکہ سیٹس کے حساب سے بہت زیادہ ہے تو وہ شاید اپنے ابو کی طرح جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگانے کی, وہ نعرہ تو نہیں لگا پا رہی, شاید وہ اس طرح کا کوئی بیانیہ گھڑنا چاہتی ہیں جس کی وجہ سے پنجاب کے لوگوں کی اٹریکشن ان کو ملے, تو شاید اس طرح کی بات. دیکھیں سیلاب آیا, پاکستان پیپلز پارٹی نے سیلاب کے ادوار میں 21 لاکھ گھر بنانے کا فیصلہ کیا اور کافی حد تک اس میں کامیابی ملی, مزید کام جاری ہے. کیا پنجاب نے کبھی ایسا کیا؟ جواب ملے گا نو.
सैलाब आया पंजाब में, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक कौमी सतह के लीडर हैं, और उस कौमी सतह के लीडर ने इंटरनेशनली अपने आप को मनवाया जब हमारा हिंदुस्तान से टाकरा हुआ। फिजा में पाक फिजाइया ने परखचे उड़ाए हिंदुस्तान के जहाजों के, जमीन में पाक आर्मी ने उनको धूल चटाई, और समंदर में डुबोया हमारी पाक नेवी ने। लेकिन अगर सिफारती महाज पर कामयाबी हासिल की तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी ने की। और बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि पूरी दुनिया में उसको रिकग्नाइज किया जाता है एज ए लीडर, शायद मरियम नवाज साहब को ये खौफ हो, मे भी हो सकता है। बात यहां से शुरू हुई कि पंजाब गए चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, गवर्नर पंजाब के साथ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लोकल तंजीम के साथ सैलाब जदगान का इलाकों का दौरा किया उन्होंने। वहां उन्होंने मीडिया से टॉक करते हुए प्राइम मिनिस्टर से गुजारिश की कि जनाब जरा इमरजेंसी लगाई जाए। तो भाई पंजाब के किसानों के लिए बात की ना, इसमें नाराज होने वाली कोई बात तो थी नहीं। तो जब उसको इस बयानी के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने उनको कहा कि जनाब आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, हमें इस पर गौर करना चाहिए, उन्होंने एग्री किया। शायद भतीजी नाराज होंगे कि चचा ने एग्री क्यों किया, उनको नहीं करना चाहिए था। तो बिलावल भुट्टो जरदारी जो एक बड़े लीडर, एक विजनरी लीडर होने का बार बार सबूत दे रहे हैं, तो दूसरी जगह मरियम नवाज साहिबा जो है वो एक छोटे लीडर होने का भी सबूत दे रही हैं। अगर आप गौर करें मरियम नवाज साहिबा के स्टेटमेंट से, क्या आपको उनकी गुफ्तगू से लगता है कि कोई विजनरी लीडर है? नहीं, वही तो मैंने तभी जिस उम्र में वो सियासत में अमली सियासत में आई है, तो वो बिलावल साहब से डबल हो गई। और बिलावल साहब जिस उम्र में अमली सियासत में आए हैं और जिस एग्रेशन के साथ वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत कर रहे हैं, मैं समझता हूं कि वो दिन दूर नहीं है। शायद मरियम नवाज साहब को इस बात का खतरा हो कि जनाब मेरे प्राइम मिनिस्टर बनने के आगे अगर कोई रुकावट है तो ये जो नौजवान लीडर है शायद यही रुकावट हो, तो मैं भी ये हो। लेकिन आप उंगली तोड़ देंगे, पानी रोक देंगे, तो फिर ये तो हिंदुस्तान कर रहा है बातें। जब हिंदुस्तान ये बात करता है तो बिलावल भुट्टो जरदारी कहता है कि जनाब तुम हमारा पानी रोकोगे, हम तुम्हारा खून बहा देंगे। तो फिर ये बात जब मेरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब करेगा या पंजाब की क़यादत करेगी, तो क्या पीपल्स पार्टी के लीडरशिप ने तो उसका जवाब नहीं दिया, मुझ जैसे वर्करों ने उसका जवाब दिया। तो लेकिन क्या मरियम नवाज को ये स्टेटमेंट देना चाहिए था? कैनाल्स में एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट हुआ, क्या मरियम नवाज को इस पर स्टेटमेंट देना चाहिए था कि सिंध के लोगों की दिलजारी करने जा रही हैं? क्या उनको सिंध से वोट नहीं लेना इसका मतलब यह है? क्या उनको सिंध में सियासत नहीं करनी इसका मतलब यह है? या फिर उसको हम इस तरह ले रहे हैं कि सिंध ने उनको हमेशा की तरह मुस्तरद किया तो उनको सिंध से कोई लेना देना नहीं है? पीपल्स पार्टी तो पंजाब में सियासत कर रही है, लिहाजा वो पंजाब के खिलाफ या पंजाब के लोगों की दिल आजारी करने के लिए कोई ऐसा जुमला, कोई ऐसी बयानबाजी नहीं करेगी जिससे मेरे पंजाब के लोग नाराज हो जाए। क्योंकि पीपल्स पार्टी जो बनी वो लाहौर से, जुल्फिकार अली भुट्टो ने पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी पंजाब में, और जुल्फिकार अली भुट्टो ने नारा लगाया था ताकत का सरचश्मा अवाम है। जुल्फिकार अली भुट्टो ने ये नारा नहीं लगाया था ताकत का सरचश्मा कोई सिंधी होगा, कोई बलोच, कोई पंजाबी, कोई पठान होगा, नहीं, उन्होंने अवामी सियासत की। तो बिलावल भुट्टो जरदारी जुल्फिकार अली भुट्टो के फलसफे पर बढ़ते हुए अगर इन्होंने पंजाबी जाग का नारा लगाना है, तो पंजाबी हमारे भाई हैं, वो सो नहीं रहे, वैसे जाग रहे हैं और वो देख रहे हैं आपको कि आप क्या कर रही हैं। कम से कम पीपल्स पार्टी के लोग, मैंने कहा ना कि हम अपना सच नहीं बेच पाते, और ये जो तहरीक इंसाफ कर रही थी, मैं समझता हूँ वो आज नून लीग कर रही है, सोशल मीडिया पे, टिकटॉक पे अपने आप को बेच रहे हैं। बेचे, हम अमली सियासत करते हैं और सच की बुनियाद पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत होती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया इकबाल साहन साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, अवां इकबाल साहन साहब जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी तफ़सीली तौर ते पाण कराची समेत अहम मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कई, उन सां गॾोगॾु सियासी मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कई, ऐं उन्हनि पंहिंजी पीपल्स पार्टी जे मौक़िफ़ खे अवां जे आॾो रखियो, ऐं ख़ासि तौर ते कराची जे अहम मामलनि ते उन्हनि जो इहो बि चवणु आहे त कराची में मसइला आहिनि, पर पीपल्स पार्टी उन ते कमु करे पई, कोशिशि करे पई, नियत साफ़ आहे ऐं उहो अमली तौर ते रिज़ल्ट तव्हांखे नज़र ईंदो। इन सां गॾु प्रोग्राम पंहिंजी पुॼाणी थो पहुचे। मूंखे इजाज़त ॾींदा, अल्लाह निगहबान।